पहली बात तो ये थी कि उसको अछूत बीमारी थी। ऐसे में कौन अपनी बेटी हमारे भाई रजा से ब्याहता। फिर एक बेवा तो घर में पहले ही बैठी थी, दूसरी लड़की को हम बेवा बनाने के लिए घर कैसे ला सकते थे। आखिर कैसे किसी की औलाद को हम इस नर्क में झोंकते कि वो शादी होते ही बेवा हो जाए। अम्मी ने रजा को ये कहकर टाल दिया था कि हाँ, मैं बात करूंगी उनसे बात करके तुम्हारी शादी जल्द ही करवाती हूँ। मैं भी नहीं चाहती बेटा कि मेरे लाल को मौत इतनी जल्दी गले लगा ले। वो खुद नहीं चाहती थी, लेकिन क्या करें, जिंदगी के हाथों मजबूर था रजा और मेरी माँ भी। बहरहाल अम्मी ने रजा को ये कहकर टाल दिया था कि हाँ, मैं बात करूंगी उनसे। कुछ दिन गुजर गए तो रजा अम्मी से बोला, अम्मी क्या आप मेरे मरने का इंतजार कर रही हैं? मैं मरने वाला हूँ, लेकिन अभी मरा नहीं हूँ। मेरी शादी करवा दीजिए। यही एक मरते आदमी की आपसे दरखास्त है। अम्मी रजा को दिल रोज बातें सुनकर रोने लगी थी। फूट फूट कर रो रही थी अम्मी उसके सामने। अब अम्मी बीमार बेटे के लिए लड़की ढूंढने लगी थी, मगर वह जिस घर का भी दरवाजा खटखटाती, जिस दर पे भी गुहार लगाती, वहां से उन्हें धुतकार के सिवा और कुछ नहीं मिलता था। अब अम्मी परेशानी से सूखती जा रही थी। एक दिन अम्मी नमाज पढ़कर दुआ कर रही थी कि अचानक भाभी उनके पास जाकर बैठ गईं और बोली, अम्मी रजा से मैं शादी करने को तैयार हूँ, आप बिला वजह परेशान मत हो। अम्मी तो नौशीन भाभी की बात सुनकर ही शजदर रह गई। अम्मी ने उन्हें अपने साथ लपेटा और रो रो कर अपने गुज़िश्ता रवैये के लिए माफ़ी मांगने लगी थी। मैं भी शर्मिंदा सी हो गई थी, क्योंकि भाभी ने वो फैसला किया था जो शायद कोई और कभी नहीं कर सकता था। भाभी को कितना गलत समझा था हम लोगों ने, और वह इस कड़े वक्त में भी हमारा साथ नहीं छोड़ रही थी, बल्कि हमारा साथ निभा रही थी। अम्मी ने अगले ही दिन निकाह का इंतजाम कर डाला था। यूं भाभी सब कुछ जानते बूझते हुए भी फकत हमारी खुशी की खातिर मौत को गलने लगाने के लिए जा रही थी। रजा का निकाह बड़ी सादगी से हो गया था। अम्मी ने बस गवाहों का ही इंतजाम किया था और खाना यतीम खाने भिजवा दिया था। रजा बहुत खुश था, उसके प्यार से चेहरे पर रौनक आ गई थी। अब एक बार फिर से नौशीन भाभी हमारे लिए मोतबर हो गई थी। नौशीन भाभी ने ही रजा का हर इंतजाम संभाल लिया था। वह ही उनकी हर छोटी से छोटी ज़रूरत का भी ख्याल रखती थी। अभी इस शादी को एक हफ्ता ही वक्त गुजरा था कि नौशीन भाभी किचन में काम करते हुए चक्कर खाकर गिर पड़ी थी। हम सबकी आंखें खौफ से फैल गई थी। ये तो बहुत वाज़ेह था कि रजा की बीमारी नौशीन भाभी को लग चुकी थी, तभी तो वह यूं चक्कर खाकर चकराकर गिर पड़ी थी। अम्मी और मैं नौशीन भाभी को अस्पताल लेकर गईं तो डॉक्टर के अल्फाज सुनकर हमारे कदमों तले से ज़मीन निकल गई थी। डॉक्टर बोला, आप मरीज़ा को गायनाकोलॉजिस्ट के पास लेकर जाएं, ये तो 3 माह की हामला है। इसके अलावा वह इनको कोई भी मसला नहीं है। मैं और अम्मी भाभी को खा जाने वाली निगाहों से घूरती रह गई थी। अम्मी तकरीबन घसीटते हुए नौशीन भाभी को घर ले आई थी। अम्मी ने घर आते ही दादी और रजा को मुबारकबाद दी थी। अम्मी बोली, तुम सबको बहुत बहुत मुबारक हो, नौशीन तो 3 माह की हामला है। दादी तो बेहोश होते होते बची थी। ऐसा लगा जैसे उनके ऊपर भी पहाड़ टूट पड़ा था। ऐसा लगने लगा जैसे नौशीन भाभी ने हमारे साथ इतना बड़ा धोखा किया कि हम किसी को मुंह दिखाने काबिल भी नहीं थे। नौशीन तो 3 माह की हामला है। ये सुनते ही दादी भी होश खो बैठी थी। दादी कपकपाते और बेहंगामा अल्फाज में बोली, नौशीन क्या ये सच है? नौशीन रोते हुए बोली, जी दादी, ये सच है, मैं हामला हूँ, मगर मैंने किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं किया है। आदिल की मौत का गम मुझ पर पहाड़ की मानंद टूट पड़ा था। मैं इस सदमे से ही निकल ना पाई थी कि इस घर के सभी अफराद ने मुझे मनहूस कहना शुरू कर दिया था। मैं रात भर तड़पती रहती थी। घर वालों के अल्फाज मुझ पर खंजर की तरह बरसते थे। मैं तो अपने वालिदैन की बड़ी लाडली बेटी थी। मैं तो अपने बाप की नन्ही सी गुड़िया थी। मेरे अब्बू ने मुझे कभी भी रोने नहीं दिया था। मैं इन गमों और तल्ख जुमलों की कहाँ आदी थी। ऐसे में दादी, आपने मेरा साथ दिया। आप मेरे लिए घनी छांव वाला दरख्त साबित हुई थी। आपके बाद मुझे रजा ने संभाला था। रजा मेरा बहुत ख्याल रखता था। उसने ही मुझे संभाला कि भाभी, आदिल भाई की मौत यूं ही लिखी थी, इसमें आपका तो कोई कसूर भी नहीं था। रजा मुझे जिंदगी की जानिब मोड़ लाया था। उसने मुझे बहुत समझाया कि जिंदगी की खुशियों पर मेरा भी हक है।
میری عدت جب ختم ہوئی تو رضا کہنے لگا کہ وہ مجھ سے شادی کر کے مجھے اس گھر میں اعلیٰ مقام دلوانا چاہتا ہے۔ میں نے انکار کر دیا تھا مگر رضا میری ماننے کو تیار نہ تھا۔ اس نے میری منتیں کر کے مجھے راضی کر لیا۔ یوں ہم نے عدت ختم ہوتے ہی 10ویں دن ہی آپ سب سے چھپ کر نکاح کر لیا تھا۔ ہمارے نکاح کے فوراً بعد امی رضا کے لیے لڑکی بھی پسند کرنے لگ گئی تھی۔ پھر مجھے پتا چلا کہ میں تو امید سے ہوں۔ میں نے رضا کو یہ بات بتائی تو وہ بہت خوش ہوا۔ پھر رضا اچانک سے بیمار رہنے لگا تھا۔ میں بہت پریشان ہو گئی تھی کہ میں نے رضا سے کہا کہ شاید میرا منحوس سایہ تمہیں بھی نگل لے گا، اس لیے میں یہ گھر چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ تب رضا مجھے بتایا کہ نوشین، مجھے کوئی بیماری نہیں ہے، میں تو فقط شادی سے بچنے کے لیے ڈھونگ رچا رہا ہوں۔ نوشین، میں نے امی اور عبیرہ کی آنکھوں میں تمہارے لیے شدید نفرت دیکھی ہے۔ وہ تمہیں کبھی بھی میری دلہن بننے نہیں دیں گی، اس لیے میں جو کہوں گا تم بس اس سب میں میرا ساتھ دیتی جانا۔ یوں آہستہ آہستہ رضا خود کو زیادہ بیمار ظاہر کرنے لگا تھا۔ اس نے اپنے ڈاکٹر دوست کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا تھا۔ اس دن اسپتال میں جس نے رضا کا چیک اپ کیا تھا وہ ڈاکٹر اس کا دوست ہی تھا۔ اس ڈاکٹر نے وہی سب کچھ کہا تھا جو رضا اسے پہلے سے سکھا چکا تھا، پہلے سے بتا کر آیا تھا۔ اب رضا نے آپ سے شادی کی فرمائش کر ڈالی تھی، مگر آپ کو تو یہ لگتا تھا کہ اسے اچھوت کی بیماری ہے۔ ایسے میں آپ بے بس ہو چکی تھی۔ کچھ دن آپ یوں ہی بے بس رہی تھی۔ پھر مجھے رضا نے کہا کہ اب میں آپ سے کہہ دوں کہ رضا کی میرے ساتھ شادی کر دیں۔ یوں میں نے رضا کی ہدایت پر عمل کیا اور اگلے ہی دن آپ نے مجھے اس کی دلہن بنا دیا تھا۔ یہ ہے میری حقیقت۔ نوشین بھابی کی بات مکمل ہوئی تو رضا بولا، امی یہ سب فقط میں نے اس لیے کیا کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ قیامت والے دن آپ کا گریبان عادل بھیا کے ہاتھوں میں ہوتا اور وہ پوچھتا کہ مجھے موت تو اللہ کے حکم سے آئی تھی، پھر آپ نے میری بیوی کے ساتھ اتنا برا سلوک کیوں کیا؟ امی ابھی بھی وقت ہے، سدھر جائیے اور نوشین کو وہ مقام دے دیں جس کی وہ حقدار ہے۔ امی یاد کریے آپ کی بھی ایک بیٹی ہے، کبھی نہ کبھی عبیرہ نے بھی رخصت ہو کر اگلے گھر جانا ہے، کسی کے گھر جانا ہے۔ ذرا سوچئے، اگر ہماری عبیرہ کے ساتھ ایسا ہوتا تو کیا آپ برداشت کر پاتی؟ کیا اگر عبیرہ کو اس کے سسرال والے ایسے تانے دیتے، اتنا انڈ شنڈ بکتے تو کیا آپ برداشت کر پاتی؟ میں نہیں چاہتا کہ آپ کے کیے کی سزا میری معصوم بہن کو ملے۔ دادی نے آگے بڑھ کر نوشین کو گلے لگا لیا تھا۔ وہ بولی، اللہ یہ نکاح اور بچہ تمہارے لیے مبارک کرے۔ امی نے بھی دادی کی تقلید کر کے بھابھی کو گلے لگا لیا تھا۔ سب سے آخر میں آگے بڑھی تھی۔ امی نے نوشین بھابھی سے معافی مانگ لی تھی۔ میں مسکرا کر یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ عادل بھیا کی روح یہ منظر دیکھ کر کھل اٹھی ہوگی اور وہ بہت خوش ہوں گے کہ میرے بھائی نے میرا حق بھی ادا کر دیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ رضا نے صحیح کیا یا غلط؟ ہمیں کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیے گا۔